बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज एक ऐसा अमल आपकी खिदमत में पेश करने लगी हूँ जो नमाजी असर में आपने करना है। जो शख्स गरीब है, तंग दस्त है, बेसहारा है, इस शख्स को चाहिए कि वो इस अमल को ज़रूर कर ले। इस वजीफे से इंशाअल्लाह ताला इसका सारा कर्ज भी उतर जाएगा, लाखों करोड़ों का वो मालिक भी बन जाएगा। अल्लाह तबारक ताला इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह ताला इस बंदे को अरबपति बना देगा। अगर वो फ़कीर है, तंग दस्त है, कुछ भी इसके घर में ना हो, अपना घर, गाड़ी, बंगला कुछ भी इसके पास ना हो, ऐसा बंदा भी इस अमल को अगर कर लेता है तो इंशाअल्लाह ताला चंद दिनों के अंदर इसका मुकद्दर संवर जाएगा, इसकी किस्मत बदल जाएगी। और ये अमल आप रोज़ाना चलते फिरते भी पढ़ सकते हैं, कर सकते हैं, उठते बैठते भी पढ़ सकते हैं या मखसूस वक्त में भी पढ़ सकते हैं। ये अमल बड़ा आसान सा अमल है। नाजरीन, जो कारोबार की वजह से परेशान है, मुलाजमत की वजह से परेशान है, जिनके घरों के अंदर तंगदस्ती ने डेरे लगा लिए हैं, बेरोजगारी जिनके घर से ख़त्म नहीं होती, रिज्क जिनके घर में आता ही नहीं है, इंशाअल्लाह ताला रिज्क इनका दीवाना हो जाएगा, रिज्क इनके पीछे पीछे आएगा। वो लोग जो इस अमल को कर चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह 100% उन्होंने इस अमल से रिज़ल्ट हासिल कर लिया है, 100% इस अमल को मुजर्रब पाया है। आप भी इंशाअल्लाह ताला इस अमल से मायूस नहीं होंगे। ये अमल कभी किसी को मायूस नहीं करता, ये बड़ा आसान अमल है। लेकिन इससे पहले मेरी एक बात अपने ज़हन में रख लें, ये मेरी एक नसीहत को अपने पल्ले बांध लें। अगर आपके हासदीन हैं, जो आपके पीछे पीछे हर वक्त लगे हुए हैं, अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से आपको हासदों के शर से भी महफूज फरमा लेंगे। लेकिन आपने ये 3 काम अपनी ज़िंदगी में ज़रूर अपना लेने हैं। आपको सारी ज़िंदगी, आपकी नस्लों को सारी ज़िंदगी अल्लाह तबारक ताला किसी का मुहताज नहीं होने देंगे। ये मैं आपको एक बड़ा अहम नुक्ता बता रही हूँ, इस पर तवज्जो कीजिएगा। इसको अपनी ज़िंदगी में और अपनी औलाद की ज़िंदगियों में दाखिल कर दें। यकीन जानिए आप अरबों खरबों में खेल लेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह इस अमल के बाद अल्लाह ताला ने आपकी किस्मत, आपके मुकद्दर को खोल देना है और अल्लाह ताला ने आपकी तौबा को कबूल फरमा लेना है। इस अमल की बरकत से गुनाहों की बख्शिश हो जाती है, इंसान पाकीज़ा और साफ़ सुथरा हो जाता है, इंसान का इबादत में दिल लग जाता है, गुनाहों से बंदे को नफ़रत हो जाती है। इस अमल के जितने ही फ़ायदे मैं बताऊं वो कम है, लेकिन जब इस अमल को आप करेंगे, आपको पहले दिन ही इस अमल की तासीर मिलेगी और इसके असरात नज़र आना शुरू हो जाएंगे। और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह तबारक ताला का ऐसा करम होगा कि आपके घर के अंदर वहाँ से रिज़्क आएगा जहाँ से आपका गुमान और तसव्वुर भी नहीं जाता। वजीफ़ा शुरू करने से पहले मैं आपको नमाज़ी असर की फ़जीलत से आगाह करना चाहती हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी नमाज असर छूट गई, गोया इसका घर और माल सब लुट गया। यानी असर मुबारक नमाज का फोत होना बर्बादी अमाल में से है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, वो शख्स हरगज़ जहन्नम में नहीं जाएगा जो सूरज निकलने से पहले और सूरज डूबने से पहले नमाज पढ़े, यानी जो फजर और असर की नमाज अदा करे। हज़रत जरीर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, हम लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 14वीं रात की चांद की तरफ देखा, फिर फरमाया, तुम लोग अपने रब को इसी तरह देखोगे जैसे इस चांद को देख रहे हो। इस देखने में तुमको किसी भी किस्म की मुशक्क़त और तकलीफ़ नहीं होगी। इसलिए अगर तुमसे सूरज के तुलू से पहले फजर और ग़ुरूब से पहले असर की नमाज़ों के पढ़ने में कोताही ना हो सके तो ऐसा ज़रूर करो। फिर आपने इस आयत मुबारका की तिलावत की, जिसका तर्जमा ये है, तो सूरज निकलने और डूबने से पहले अल्लाह की पाकीज़गी बयान करो। हदीस पाक में है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो फजर और असर की नमाज पढ़े वो जन्नत में दाखिल होगा। नाजरीन, अल्लाह पाक की जो इस्माए हुस्ना है, इनको पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल और बरक़ात हैं। इस्माए हुस्ना, इनकी तादाद 99 है और इनकी तारीफ़ में एक हदीस पाक हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर कोई शख्स अल्लाह ताला के 99 नामों में से जो
ان کو یاد کر لیتا ہے یا ان کو پڑھ کر اللہ سے دعا مانگتا ہے یا ان کے معنی یاد کر لیتا ہے اور ان پر عمل کرتا ہے تو وہ جنت میں جائے گا۔ اللہ پاک کے جو سارے نام ہیں وہ بے شمار فضائل اور برکات کی حامل ہیں، اور ان کو پڑھ کر اللہ پاک سے اپنی مشکلات کے حل کے لیے دعا کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جو مشکلیں ہیں وہ فوراً حل ہو جائیں گی۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ ناظرین، یہ وظیفہ آپ نے نماز عصر میں کرنا ہے۔ اس وظیفے کو عورتیں خاص ایام میں نہیں کر سکتی، کیوں نہ کہ یہ نماز عصر ادا کرنے کے بعد کا وظیفہ ہے۔ آپ نے یہ وظیفہ باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ کر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر گہرا بار درود شریف پڑھنا ہے۔ ایک دفعہ میرے ساتھ پڑھ لیجئے: اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ کے یہ دو نام یا اللہ یا رحمان کے 100 دانے کی تسبیح کرنی ہے، اور یاد رہے عصر کی نماز کے بعد آپ نے یہ ایک تسبیح کرنی ہے۔ انشاءاللہ اس سے آپ کے رزق میں برکت ہوگی، عمل میں برکت ہوگی، جو شر ہے وہ آپ سے دور چلے جائے گی، اور خیر ہی خیر اور عافیت کا معاملہ ہوگا۔ اور اس کے بعد 3 دفعہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ حضرت انس نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت فرماتے ہیں، جو شخص روزانہ 200 مرتبہ پڑھے تو اس کے 50 سال کے گناہ اس کے نام اعمال سے مٹا دیے جاتے ہیں، البتہ اس پر اگر قرض ہو تو وہ معاف نہیں ہوتا جب تک ادا نہ کرے یا صاحب حق معاف نہ کرے۔ ایک آدمی کی سورۃ اخلاص سے بہت محبت تھی، اور اس محبت کی وجہ سے وہ اس سورت کو ہر نماز کی قرأت کے اختتام پر پڑھتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی اس سورت سے محبت کی وجہ سے اسے جنت میں داخل کر دیا۔ حدیث میں آتا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس صحابی کے متعلق، جو امام تھے اور ہر نماز میں ضرور پڑھا کرتے تھے، اور جب ان سے اس کا سبب دریافت کیا تو کہا، مجھے اس سورت سے بے حد محبت ہے۔ فرمایا، اس شخص کو خبر دے دو کہ بے شک اللہ تعالیٰ بھی اس شخص سے محبت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ سورۃ اخلاص کے بہت سارے فائدے ہیں۔ نمبر 1، اللہ رب العزت 300 غضب کے دروازے بند کرے گا، مثلاً دشمنی، قرضہ، فتنہ وغیرہ۔ نمبر 2، 200 دروازے رحمت کے کھول دے گا۔ نمبر 3، 30 دروازے رزق کے کھول دیں گے، اللہ غیب سے رزق دے گا۔ نمبر 4، اللہ پاک اپنے علم سے علم عطا کرے گا۔ نمبر 6، 36 مرتبہ قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ نمبر 6، 50 سال کے گناہ معاف ہوں گے۔ نمبر 7، اللہ پاک جنت میں 20 بنگلے دے گا۔ یہ وظیفہ جو ہے اس کو خاص عصر کی نماز کے بعد تاکید کی گئی ہے، اور اس کے لیے عصر کی نماز پڑھنا بے حد ضروری ہے۔ یعنی آپ نماز پڑھیں بغیر یہ وظیفہ کریں گے تو یہ وظیفہ کارآمد ثابت نہیں ہوگا۔ عصر کی نماز کی چند فضائل اور اس کی اہمیت ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تم میں سے کسی کے اہل مال میں کمی کر دی جائے تو یہ اس کے لیے بہتر ہے۔ نماز عصر جو ہے وہ فوت ہو جائے، اور اس کے علاوہ جس کی نماز عصر جاتی رہے، اس کا اتنا بڑا نقصان ہوگا کہ گویا اس کا خاندان اور ماں سب تباہ ہو گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے ٹھنڈے وقت کی 2 نمازیں پڑھی، فجر اور عصر کی، وہ جنت میں جائے گا۔ اس کے علاوہ ایک روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ عصر کے بعد کا جو وقت ہوتا ہے یہ قبولیت کا وقت ہوتا ہے، اور اس وقت میں اللہ پاک سے اگر کچھ بھی سچے دل سے مانگا جائے تو فوراً مل جاتا ہے۔ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ معزز ناظرین گرامی، اگر یہ آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کرو۔ مزید اسی طرح کی اسلامی وظائف ویڈیو دیکھنے کے لیے سٹی علیہ اسلامک چینل کو سبسکرائب کریں۔